क्वेटे में पिछले 5 सालों में 50 अरब के रोड बने हैं, 50 अरब के। कहाँ है क्वेटे के? जाओ थोड़ा सा, जिन्ना रोड में मेरा दफ्तर है, जब बारिश होती है 4 फुट का पानी खड़ा है वहां पे। ये विक्टिमाइजेशन नहीं चलेगी, हमने बहुत विक्टिमाइजेशन देखी है। ये बिल्डिंग बलूच पख्तून कल्चर की निशानी है। हमें ये सूबा मुफ्त में नहीं मिला है, हमारे कायदीन ने 20-20, 10-10 साल कुर्बानियां दी हैं। यूसुफ अजीज मकसी लेकर अब्दुल अजीज पुर तक, मीर गौस बख्श तक, बादशाह खान तक, खान समद खान, सब ने इस मुल्क के लिए कुर्बानी दी, तब हमें ये सूबा मिला, तब ये पार्लियामेंट मिला। मैं अल्फिया कहता हूं कि मेरे तमाम रोड तो तुर्बत सिटी के 1.5 अरब के हैं, जिसमें 50 करोड़ कंपनसेशन है और 1.5 अरब के वो है। आप पीएनडी से चेक करवा सकती हैं। अगर कल्चर मेरी स्टैंडर्ड के नहीं है तो मेरी स्टैंडर्ड क्या है? मैं तो सरोज को जिंदा रखना चाहता हूं और आपसे मेरी गुजारिश है कि ये जो अतंडा और दुचापी है, इसको सिलेबस में रखें। मिनिस्टर साहब, आप बलूचिस्तान के जिस कोने पे रोड दे देंगे हम उसकी हिमायत करेंगे, क्योंकि रोड जिंदगी है। रोड के बगैर जिंदगी अधूरा है, चाहे वो स्ट्रेटेजिकल रोड हो या वो कमर्शियल। स्ट्रेटेजिकल रोड पे भी हम चलेंगे ना, जो साउथ बलूचिस्तान पैकेज है। लेकिन ये तो इमरान खान का है, 2021-2022 का है, उसने मंजूर किए। ये तो आपकी गवर्नमेंट का नहीं है। बलूचिस्तान गवर्नमेंट की इसमें सिंगल पेनी नहीं है, तमाम फेडरल फंडेड है। स्टेटिस्टिक पे इस वक्त सबसे पावर्टी लेयर में डेरा बुगटी है, जो कहते हैं कि जी आप हमारी मुखालफत करते हैं। बाबा, अगर आप काम करते इस वक्त, अगर डेरा बुगटी को आप बना लेते थे, उनके बच्चों को नौकरी देते, हर कोई आप में पकड़ के आता था कि आओ मेरे वसाइल निकालो, शायद मुझे कुछ मिलेगा। आज हमारा आगे 20% से कम। आज भी क्वेटे में, बाकियों को छोड़ो, क्वेटे में गैस नहीं है। मिस्टर स्पीकर साहब, रेकोडेक को तो मैं नहीं जानता हूं, जब आएगा तो पता चल जाएगा। लेकिन संदक को मैंने देखा, संदक को मैंने दस्तखत नहीं की, मुझ पे नाराज हुए। मैंने कहा पीपल्स पार्टी ने आगाज हुकूक के तहत ये हमसे इकरार की थी कि 50%, अब बहुत हो गया, फेडरल गवर्नमेंट ने अपना हिस्सा ले लिया 48%। उस वक्त 48% फेडरल गवर्नमेंट, 50% चाइनीज कंपनी, जस्ट 2% रॉयल्टी। मैंने कहा मैं दस्तखत नहीं करूंगा, ना पीपीएल को करूंगा ना संदक को करूंगा, जब तक आप 50% बलूचिस्तान को नहीं दोगे। लेकिन आने वालों ने बड़ी खुश असलूबी से दस्तखत की। मुझे इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि संदक तो अब गया, सुई भी गया, अब रेकोडिक की बारी है। ग्वादर पोर्ट का तो हाल ये है मिस्टर स्पीकर, 93% वो जाता है चाइनीज को, 7% फेडरल गवर्नमेंट को जाता है। ना बलूचिस्तान को गवर्नमेंट को कोई टक्का मिलता है, ना ग्वादर को कोई टक्का मिलता है। और सोने पे सुहाग ये कि एग्रीमेंट में ये है कि कोई जो है ना आप टैक्स नहीं लगा सकते हैं, लोकल एग्जेम्प्ट है। ना पोर्ट में, ना हमें नौकरी का हिस्सा है बलूचिस्तान और ग्वादर को, ना कारोबार में शेयर है। बल्कि मुझ जैसे आदमी, हिदायतुल्लाह जैसे आदमी पोर्ट में नहीं जा सकते हैं जब तक आप हाई लेवल की आपकी कोई सिफारिश न हो। तो हमारे वसाइल तो ये हैं मीर साहब, ये जो खत्म होंगे फिर हम कहीं के नहीं रहेंगे। ये डिविजिबल पूल हमें नहीं चला सकता है। अब भी कह रहे हैं, फेडरल गवर्नमेंट की अपनी नीयत खराब है कि जी एनएफसी को रिवाइज करो, कि आईएमएफ कर रहा है। आईएमएफ को हमसे, हमारी उनसे काम है डिविजिबल पूल से और एनएफसी से। आईएमएफ कहते हैं अपनी खादशाह खर्चियां बंद करो। तो मैं गुजारिश करता हूं अपने दोस्तों से कि आप अपना केस लड़ें। उच्च पावर से 1000 मेगावाट पैदा होता है, हपको से 1300 मेगावाट पैदा होते हैं, कोई तकरीबन 3300 के करीब मेगावाट पैदा होता है। बलूचिस्तान की जरूरत 1700 है मिस्टर स्पीकर, सिर्फ 700 मेगावाट मिलते हैं।
اور دبا یہ ہے کہ جی تم لوگ بل نہیں دیتے ہو. اب اگر جنرل ڈسکشن میں آتے ہیں تمام ڈسکوس خسارے پہ ہیں لیکن ہمارے ماتھے پہ لگا ہوا ہے. آج ہمارے زمیندار یہاں بیٹھے ہوئے تھے 16 گھنٹے کا وعدہ ہوا, آج زمیندار کو صرف 2 گھنٹے بجلی مل رہا ہے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ کے فصلات آپ کے باغات تباہ ہو گئے ہیں. یہ وہ مشکلات تھے جو میں نے آپ اسپیکر کے سامنے عرض کی. میں اب تھوڑا بہت گزارش کروں گا کہ بجٹ پہ آؤں, اور مجھے امید ہے کہ اگر میں کوئی غلط بیانی کروں گا تو مجھے آپ منطقی انداز پہ جواب دے دیں. اس وقت 930 ارب کا اخراجات ہیں جس میں 609 غیر ترقیاتی اور 321 بلین ترقیاتی. میں آئی رائٹ سر؟ لیکن میں ایک چھوٹا سا جائزہ لوں گا کہ 2 4 6 ڈپارٹمنٹ کی. مسٹر اسپیکر, بی ڈی اے 0.8% اس کی لوکیشن ہے. سی این ڈبلیو 20.92%, انرجی 2.25, ایریگیشن 7.48, لوکل گورنمنٹ 3.94, اربن پلاننگ 0.4%. یہ ٹوٹل بنتے ہیں 45%, 45.86%. بجٹ کی 48%, لیٹس سے 49. یہ وہ زیادتی ہیں جو ہم کرتے ہیں. میں نے 3 دفعہ اس بجٹ کو کنگالا. سی ایم صاحب, میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, آپ سے اور ضرور سے شعیب صاحب ریوزٹ کرو. اس میں 4 مد ہیں: سولر, بور, بلیک ٹاپ اور بندات. ہم اپنے اتنے پیسے just we are throwing on the street in the name of bore, in the name of solar. اتنے بڑے سولر دینے کے بعد تو پھر تو بلوچستان میں بجلی کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے. لیکن خدا را یہ عوام کے پیسے ہیں, یہ ہمیں ملتے ہیں, ہم ان کی ہر چوانی کو اپنی عوام کے لیے خرچ کریں. لیکن اس کو جسٹیفائی کرو گے؟ ڈو یو جسٹیفائی دس کہ ہم نے سولر دیے ہیں؟ مجھے پتا ہے سولر کا راز کیا ہے, بندات کا کیا راز ہے, بور کا کیا راز ہے, بلیک ٹاپ کا کیا راز ہے. مجھے ایک ذمہ دار آدمی نے کہا, میں یہاں نہیں بولوں گا, کوئٹے میں پچھلے 5 سالوں میں 50 ارب کے روڈ بنے ہیں. 50 ارب کے. کہاں ہے کوئٹے کے؟ جاؤ تھوڑا سا, جنا روڈ میں میرا دفتر ہے, جب بارش ہوتی ہے 4 فٹ کا پانی کھڑا ہے وہاں پہ. یہ جو آپ مجھے دوست کہتے ہیں ڈاکٹر مالک تربت لے گیا, میں الفیہ کہتا ہوں کہ میرے تمام روڈ تو تربت سٹی کے 1.5 ارب کے ہیں, جس میں 50 کروڑ کمپنسیشن ہے اور 1.5 ارب کے وہ ہے. آپ پی این ڈی سے چیک کروا سکتے ہیں. باقی جو بچے ہیں میں نے سلنڈر کیے ہیں. تو پتہ نہیں بلوچستان میں اتنے روڈ جو بنے ہیں اس وقت, بلوچستان میں کچے سڑک نہیں ہونے چاہیے تھے. لیکن آپ جائیں واشک میں, جائیں, رکی صاحب ہر وقت کہتا ہے جی آپ آ جائیں. بھائی ہم دیکھ چکے ہیں, ہم بلوچستان کے کونے کونے پہ گئے ہیں. تو میری گزارش ہے ان چیزوں کو ذرا غور کریں. وہ کہتے ہیں شاید کہتے ہیں اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم کہیں گے تو شکایت ہوگی. تو مہربانی کرو سر, 50% بجٹ کی بور اور سولر پہ نہیں لگاؤ. میں نے بلکہ چیف منسٹر صاحب کو کہا, میں ظہور صاحب کو بھی کہتا ہوں, ابھی جتنا آپ لوگوں لے جاؤ گے لے جاؤ, لیکن دے شوڈ بی آن دی گراؤنڈ. اپنے عوام کو ریلیف دو. جتنے آپ لے جائیں گے, بلوچستان کا ہر چپا ہمیں عزیز ہے. لیکن اگر صحیح معنوں میں یوٹیلائز ہوں. اسپیکر صاحب, میری تجویز ہے کچھ سی ایم صاحب سے. سی ایم صاحب,
یہ جو فیڈریشن ہے یہ 3 جہتی ہے: وفاق، فیڈریٹنگ یونٹ، لوکل باڈیز. ہم نے 18ویں ترمیم میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی توسط سے، ان کی مدد سے 18ویں ترمیم لی، لیکن ہم نے کوئٹے میں ان کو روکا ہے. Why we should not devolve to the local bodies? کیا واٹر سپلائی کو منسٹر صاحب چلا سکتا ہے؟ کیا ڈسپنسری کو صاحب چلا سکتا ہے؟ کیا پرائمری اسکول کو دیکھ بھال وزیر صاحب کر سکتے؟ نہیں. میری سی ایم صاحب سے گزارش ہے کہ ان کو ڈیوالو کرو، کچھ خوش نامی ہو جائے گی. کم از کم پرائمری اسکولز اپ ٹو مڈل اسکول، واٹر سپلائی، آپ کے ڈسپنسری، ان کو لوکل باڈیز کو دے دو تاکہ ان کی لک آفٹر کریں. ہماری جو ریڑھ کی ہڈی ہے، ہم ہر وقت بولتے ہیں، زراعت ہے، لائف اسٹاک ہے، مائنز اور فشریز اور وہ ہے مائننگ ہے. سر آپ اگر جا کے دیکھیں ایگریکلچر میں، ایگریکلچر کے ملازموں کے حوالے کیا کریٹیو چیز ہے. اور جو ماسو 3-4 پروجیکٹ ہیں جو اولیو آئل کے، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. سر آپ کنسنٹریٹ کریں. یہاں پہ دنیا کہاں پہنچ چکی ہے. یہاں پہ ٹیشو کلچر، میں نے یہاں پہ ٹیشو کلچر کی ایک سینٹر بنائی تھی کوئٹہ میں، وہ فنکشن لیس ہے. ہماری تمام جو ہے نا ایگریکلچر کے پی ایچ ڈی ایسی بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے پاس ایک ریسرچ سینٹر ہے جس میں 118 لوگ کام کرتے ہیں، 28 میں سے 2 پی ایچ ڈی ہیں، باقی سینئر لوگ ہیں. سر آپ مجھے اجازت دیں گے کیونکہ میں نے کبھی نہیں بولا 3 سالوں میں. ڈاکٹر صاحب give me some time to وائنڈ اپ کریں. آج I go for conclusion. I know sir, I know, but I need your special concessions. تو سر یہ تمام 4 کے 4 جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، ایک ایک لائن کا بجٹ ہے. مت کرو سر. اگر جب تک ہم ان کو کنسنٹریٹ نہیں کریں گے، ایگریکلچر کو، لائف اسٹاک کو، فشریز کو اور مائننگز کو، منرلز کو، ہم آگے نہیں جا سکتے ہیں. میں دوستوں سے تھوڑا سا تفصیل چاہوں گا کہ ہمارے دوستوں نے کہا کہ ہم گمبٹ طرز کی لیور ٹرانسپلانٹ سینٹر بنا رہے ہیں. سی ایم صاحب، میں نے فیڈرل پی ایچ ڈی پی کو چانٹا، بلوچستان کی پی ایچ ڈی پی کو چانٹا. آپ مجھے بتا دیں اگر میری نظروں سے نہیں گزرا ہے تو آپ کی مہربانی ہوگی. اس کو کون فائننس کرے گا؟ NICVD کو کون فائننس کرے گا؟ اگر اس میں ہے، ہم سے omit ہوئی ہے، تو میں کہتا ہوں کہ میری رہنمائی فرمائیں. باقی میرے عزیز دوست نے کہا کہ جی ہم نے روڈز دیے. منسٹر صاحب، آپ بلوچستان کے جس کونے پہ روڈ دے دیں گے ہم اس کی حمایت کریں گے، کیونکہ روڈ زندگی ہے. روڈ کے بغیر زندگی ادھورا ہے. چاہے وہ اسٹریٹجیکل روڈ ہو یا وہ کمرشل. اسٹریٹجیکل روڈ پہ بھی ہم چلیں گے نا، جو ساؤتھ بلوچستان پیکیج ہے. لیکن یہ تو عمران خان کا ہے، 2022 کا ہے، اس نے منظور کیے. یہ تو آپ کی گورنمنٹ کا نہیں ہے. بلوچستان گورنمنٹ کی اس میں سنگت پینی نہیں ہے، تمام فیڈرل فنڈڈ ہے. جو میں سمجھتا ہوں، جو میں نے دیکھا ہے، میں نے اس کو جانچا ہے. اور اس میں سے 3 ابھی تک بند والا روڈ ہے، برج نہنگ کا اور پنجگور گیج کا اور اواران ہے. باقی تو سارے گورنمنٹ ہیں، ان کو فنڈنگ نہیں ہے جو فیڈرل پی ایچ ڈی پی ہے. گرین بلوچستان بھی یہ آپ کی بیبی نہیں ہے. جو ہو رہا ہے مجھے اس کا پتہ ہے کہاں سے ہو رہا ہے. اس دفعہ تو 0 ایلوکیشن ہے سر. پچھلے گورنمنٹ نے دیا تو اور بات ہے، اس دفعہ تو میں نے ایلوکیشن نہیں دیکھا. باقی سی ایم صاحب میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، ہم نے یہ ٹائم دیکھے ہیں، پھر ہمارے خلاف وکٹمائزیشن شروع ہوا ہے. میں آپ کی نوٹس میں لاتا ہوں. منسٹر صاحب آپ بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے 2 ڈاکٹروں کو سسپینڈ کیا گیا ہے اس لیے کہ وہ 40 سال ان کے ساتھ رہے. اس دفعہ ان کو چھوڑ دی اور کہا کہ آپ نے حاضری نہیں دی. نہ ان کو جو نہ یہ ایم ایس نے ریلیو کی، نہ 19 گریڈ کے پوسٹ ہیں ان کو 18 گریڈوں پہ بھیج دیا. اور جب ان لوگوں کو ریلیف نہیں کی
तो उनको सस्पेंड किया। सर ये मत करो। डॉक्टर बालाज, डॉक्टर मोहब सीनियर हमारे दोस्त हैं जिनको सस्पेंड किया गया है। तो ये विक्टिमाइजेशन नहीं चलेगी। हमने बहुत विक्टिमाइजेशन देखी है। हमारी तो ख्वाहिश है कि हम अपोजिशन करें, लेकिन लॉजिक और मंतक से करें। जब विक्टिमाइजेशन शुरू होगी तो फिर हम आज़ाद हैं। तो मैं गुजारिश करता हूं ज़हूर साहब से, सीनियर पॉलिटिशियन है, वो अपने नौजवानों को संभालें, ऐसा मत करो। शायद आप लोगों को मालूम नहीं है, ज़हूर साहब को मालूम है, मुझे मालूम है। किसने किए? सर आपको पता नहीं है। मैं कहता आपको पता नहीं है, लेकिन आपके सेक्रेटरी ने किया है, किसी और ने किया, हो गए हैं। सर आपको भी पता नहीं है, असगर को पता है। मैं सर आपसे गुजारिश करता हूं, ज़हूर साहब आपकी तवज्जो चाहता हूं। मैंने आपको कहा सर इस वक्त आपके 6000 स्कूल सिंगल टीचर सिंगल कमरे हैं, 2000 आपके शेल्टरलेस हैं। खुदा इनको आस्ता आस्ता कम करो। मैं उस जमाने में 13,000 ऐसे सेटलमेंट थे जिनमें स्कूल नहीं था। अब शायद कम हो गए, 10,000 हो गए, 9,000 हो गए। इनको कंसंट्रेट करो सर। सर वो बजट का भी मुझे पता है, उसको क्लियर कर दो फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ द इतने स्कूल्स। वो थोड़ा सा मैंने देखा है मैं 40 साल से ही कारोबार कर रहा हूं। डॉक्टर साहब एड्रेस चेयर प्लीज। सर आखिर में मैं मुझे 2-3 बातें और करनी है। मैं समझता हूं सर, सीएम साहब मेरी गुजारिश है आपसे, इस बिल्डिंग को रिनोवेट जरूर करो, इसको नहीं गिराओ। ये बिल्डिंग बलूच पख्तून कल्चर की निशानी है। हमें ये सूबा मुफ्त में नहीं मिला है। हमारे कायदीन ने 20-20, 10-10 साल कुर्बानियां दी हैं। यूसुफ अजीज मक्सी लेकर अब्दुल अजीज कुर तक, मीर गौस बशमीर तक, बादशाह खान तक, खान समद खान, सब ने इस मुल्क के लिए कुर्बानी दी, तब हमें ये सूबा मिला, तब ये पार्लियामेंट मिला। इसको रिनोवेट करो, इनको चेंज करो। 2 काम किए सीएम सेक्रेटरीट, जबरदस्त था। एक दफ्तर था, एक घर था, पता नहीं उधर कितने घर बनाए। उधर एक अन्ना में बनाया, एक वो था क्या कहते हैं एनेक्सी काफी था। अभी इतने बनाए स्पीकर साहब, किस काम की? हमारे बच्चों को मामूली सहूलतें नहीं है। मेरे बातें तो रहेगी अब स्पीकर साहब, अब मैं ज्यादा आपको तंग नहीं करूंगा। मैं आखिर में सिर्फ एक गुजारिश करूंगा स्पीकर साहब कि शुक्रिया आपने अपोजिशन को फंड दी। मैं मशहूर हूं सीएम साहब आपका, शेख भाई आपका और सेक्रेटरी उसका, कि उन्होंने जो कल्चर सेंटर में हम 2 साल से म्यूजिक पढ़ा रहे थे, जो डाइंग म्यूजिक थे हमारे, सरोज, तंबूरा, तबला, हम उसकी क्लासें ले रहे थे, लोग पैसे दे रहे थे। आप लोगों ने इनकी सेक्शन दी, मैं आपका मशहूर हूं। लेकिन मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं, आप हर एक की पड्डा लेते हैं, ले लें। वैसी हुकूमत में जब होंगे पड्डा लेने का शौक बढ़ जाता है। लेकिन ये जो कल्चर वालों के साथ आप लोगों ने किया है, श्वेत मत करो सर। आपने तमाम एकेडमीज की बेखुनी की है, सबके फंड आपने स्लैश किए हैं। आपने नहीं किए, उस कंप्यूटर ने किया। आपने कहा 50% काट दो ना। रैशनल साइज क्या है सर? डॉक्टर साहब, आपने बलूची, मैं लास्ट बात करूंगा सर, वो सुन रहे हैं। मैं कहता हूं कि बलूची ब्राह्वी पश्तो को आपने रैशनलाइज किए। क्या ये रैशनलाइज है? बलूचिस्तान एकेडमी तुर्बत की फंड जो है ना, वो 10 लाख थे, आपने 5 लाख किए। यहाँ पे नोशकी की जो एकेडमी है बलूचिज़न, उसकी 20 लाख थे, आपने 10 लाख किए। ब्राह्वी अदबी उसकी 10 लाख थे, 5 लाख किए। इज दिस रैशनलाइज? मेरी लेवल के, मैं लिटरेचर का आदमी हूं, मुझे पता है इधर से मैं फारिग होकर मैं जाऊंगा वहां अफसाने लिखूंगा, मेरे किताबों को आप छापेंगे। काइंडली एड्रेस दीजिए प्लीज। थैंक यू वेरी मच सर। आखिर में मैं समझता हूं कि सर सीएम साहब आप मेहरबानी करें, हमारी कल्चर को सपोर्ट करें। मैंने आपको कहा था सर, आपने बढ़ाए, मेरे साथ बैठो ना। इस वक्त हमारी सर 3 हस्तियां, बलूची का सबसे बड़ा रज़मिया और इश्किया शायर बशीर बेदार बीमार पड़ा हुआ है। सच्चू जो है ना, वो कैंसर के मरीज है, हमारा सबसे बड़ा सुरूजी है। मैं समझता हूं
کہ آپ کی توسط سے ان کی آپ مدد کریں اور ان کی جو اکیڈمیز ہیں ان کے فنڈ کو سر آپ چلو انہانس نہیں کرو گے تو وہی تو رکھو. ابھی ایک معمولی کتاب اب وہ اپنا سی ایم صاحب کہتے ہیں آپ کے اسٹینڈرڈ کے نہیں ہے. اگر کلچر میری اسٹینڈرڈ کے نہیں ہے تو میری اسٹینڈرڈ کیا ہے؟ میں تو سروس کو زندہ رکھنا چاہتا ہوں اور آپ سے میری گزارش ہے کہ یہ جو اطنڈا اور دوچاپی ہے اس کو سلیبس میں رکھے. یہ ہم سر آپ جو بھی کہیں بٹ آئی لو میوزک. نہیں سر زبانی نہیں بولو نا. فنڈ بڑھا پھر مجھے پتا ہے. آخر میں اسپیکر صاحب اس عشق پہ نہ اس عشق پہ نادم ہے مگر دل ہر داغ اس دل میں ہے بجز داغ ندامت. آپ سب کا شکریہ. تھینک یو ڈاکٹر.